सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक केस चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा की ज़रिए सदारत मशावरती इजलास शुरू। इजलास में फुल कोर्ट का हिस्सा 13 जजेस शामिल। इजलास में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक फैसले पर मशावरत जारी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल मखसूस नशस्तों से मुतालिक केस चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा की ज़रिए सदारत मशावरती इजलास शुरू। इजलास में फुल कोर्ट का हिस्सा 13 जजेस शामिल हैं। इजलास में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक फैसले पर मुशावरत जारी। इजलास में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक फैसले पर मुशावरत जारी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक अहम केस चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा की ज़रिए सदारत मशावरती इजलास शुरू। इजलास में फुल कोर्ट का हिस्सा 13 जजेस भी शामिल। इजलास में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक फैसले पर मुशावरत जारी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक केस चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा की ज़रिए सदारत मशावरती इजलास शुरू। इजलास में फुल कोर्ट का हिस्सा 13 जजेस शामिल हैं। इजलास में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक फैसले पर मुशावरत जारी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक केस चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा की ज़रिए सदारत मशावरती इजलास भी शुरू हो गया। इजलास में फुल कोर्ट का हिस्सा 13 जजेस शामिल हैं। इजलास में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक फैसले पर मुशावरत का अमल जारी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक केस चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा की ज़रिए सदारत मशावरती इजलास शुरू। इजलास में फुल कोर्ट का हिस्सा 13 जजेस भी शामिल। इजलास में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक फैसले पर मुशावरत जारी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक केस चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा की ज़रिए सदारत मशावरती इजलास जारी। मज़ीद तफसीलात के लिए नुमाइंदा कैपिटल टीवी निसार आबिद। जी निसार, अपडेट कीजिएगा। आज बिल्कुल सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक केस का ये मामला है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान कादी फायद ईसा की ज़ेरे सदारत मुशावरती इजलास शुरू हो चुका है। इजलास में फुल कोर्ट का हिस्सा 13 जो है वो जजेस शामिल हैं। इजलास में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक फैसले पर मुशावरत जारी है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों का ये मामला है जिसमें अब इजलास जो है वो बाकायदा तौर पर शुरू हो चुका है। 13 रुकनी जो फुल कोर्ट है वो इस बेंच में इस मुशावरती इजलास में शामिल है और चीफ जस्टिस पाकिस्तान कादी फायद ईसा की ज़ेरे सदारत जो है ये इजलास शुरू हो गया है जिसमें ये तय होना है कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जो मखसूस नशिस्तें हैं वो उनको मिलनी है या नहीं मिलनी। कल जो समाअत थी उसमें ये फैसला महफूज हुआ था जिसमें 13 रुकनी फुल कोर्ट ने ये फैसला मखसूस नशिस्तों के मामले पर जो है वो महफूज किया था और उसके बाद चीफ जस्टिस पाकिस्तान कादी फायद ईसा ने ये कहा था कि हम मुशावरत करेंगे और उसके बाद जो है ये किसी भी वक्त जो है वो इसका फैसला सुना दिया जाएगा। जिसके बाद अब ये मुशावरती इजलास जो है वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान कादी फायद ईसा की ज़ेरे सदारत 13 जो जजेस पर मुश्तमिल है और वो शुरू हो चुका है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक पर मुशावरत जारी है जिसके बाद किसी भी वक्त ये फैसला जो है वो सुनाया जाएगा। जी अच्छा, ये बताइएगा कि कल भी इस तमाम तर मामले के हवाले से जिसमें कहा गया कि इस तमाम तर अमल के हवाले से जो समाअत है उसे मुलतवी किया गया है, तो अब किस तरह के फैसले की तवक्को की जा रही है? चूँकि कल भी ये कहा गया कि जनाब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की अगर हम बात करें तो उनमें से किसी एक शख्स ने भी कंटेस्ट नहीं किया था, लिहाजा इन तमाम तर मामलों के पेश नज़र सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हिस्से में कोई भी एक सीट नहीं जा सकती है। तो इस फैसले के पेश नज़र जो कि कल तमाम तर डिसीजन सामने आया है, आज किस तरह के फैसले की तवक्को की जा सकती है? आज बिल्कुल यकीनी तौर पर ये उसी चीज का शख्साना है कि जिसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान कादी फायद ईसा ने कहा था कि कोई एक सीट नहीं जीती जिसकी वजह से जो है हमको नहीं मिल सकती। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जो मखसूस नशिस्तें हैं उनका जो मामला था उसमें कादी फायद ईसा का जो की तरफ से जो कल कहा गया था कि हम मुशावरत करेंगे, अब फैसला यही होना बाकी है कि क्या ये जो मामला है जिसमें कादी फायद ईसा के रिमार्क्स भी हमने कल देखे, जैसे सतर मिनल्ला के भी देखे और दीगर 13 फुल कोर्ट जो थी उसमें जस्टिस मंदुखेल ने भी पिछली गुज़िश्ता 8 समातों में जो है अपने रिमार्क्स दिए जिसमें उन्होंने जो है वो मुख्तलिफ हवाले दिए। उसके बाद जो है आज ये मुशावरती इजलास इसी चीज का शख्साना है कि क्या ये जो मखसूस नशिस्तों का मामला है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का, ये पीटीआई को सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को जाती हैं या नहीं जाती, या ये मामला जो है वो पार्लिमान को जाता है। इसी पर जो मुशावरत है वो 13 रुकनी फुल जो 13 जजेस हैं उस पर मुश्तमिल इस वक्त मुशावरती इजलास जो है वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान कादी फायद ईसा की ज़ेरे सदारत जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त जारी है। इजलास में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक जो फैसला है उस पर मुशावरत इस वक्त जारी है। जी
یہ اجلاس اس سے جاری ہے مخصوص نشستوں کے معاملے پر فیصلے کے حوالے سے ابھی تک سماعت کا عمل جاری ہے. اس وقت تمام تر کاؤنٹر کوشچننگ بھی جو کی جا رہی ہے. اس وقت ریزرو سیٹ جو ہے وہ سنی اتحاد کونسل کے حوالے سے اس میں سپریم کورٹ میں اس تمام تر معاملے کے پیش نظر جو سماعت کی جا رہی ہے. اس پر ہمارے نمائندے نثار عابد ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی نثار, یہ بتائیے گا کہ آج بھی اس کے ملتوی ہونے کا امکان ہے یا پھر آج کسی فائنل ڈیسیجن تک جانے کے امکانات جو ہیں وہ ظاہر کیے جا رہے ہیں؟ جی بالکل, یہ سماعت یقینی طور پر آن کیمرہ تو نہیں ہے. اس میں تمام ججز جو ہیں وہ آف کیمرہ جو ہیں وہ مشاورتی اجلاس اپنا کر رہے ہیں, اور یہ ججز چیمبر کے اندر اس وقت جو ملاقات ہے 13 رکنی جو ججز ہیں ان کی مشاورتی اجلاس جو ہے اس وقت جاری ہے. اور یہ ملتوی سماعت کل ہوئی تھی اور اس کے بعد یہ کہا گیا تھا کہ ہم اس فیصلے کو محفوظ کرتے ہیں اور کسی وقت بھی یہ فیصلہ جو ہے مشاورت کے بعد بتائیں گے. اور آج اس حوالے سے جو کل قاضی فائز عیسیٰ نے کہا تھا کہ مشاورت کریں گے, اس حوالے سے 13 جو ججز ہیں وہ اس وقت مشاورت کر رہے ہیں. مشاورت کے بعد دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا یہ فیصلہ جو ہے یہ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر جاری کیا جاتا ہے جو بھی مشاورت کے بعد طے ہوتا ہے تمام ججز کے درمیان, یا پھر اس کے لیے جو دوبارہ ہے کاؤز لسٹ میں جو ہے وہ کوئی کیس کو دوبارہ لگا کر جو ہے وہ کچھ ٹائم کے لیے دوبارہ عدالت لگائی جاتی ہے اور تمام ججز جو ہے وہ بیٹھ کر اس فیصلے کو باقاعدہ طور پر جو ہے وہ سپریم کورٹ میں جو سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کا معاملہ ہے وہ سناتے ہیں. یقیناً یہ ابھی تک یہ کہنا قبل از وقت ہے کہ اس مشاورت کے بعد کیا سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے اس فیصلے کو سنانے کے لیے دوبارہ عدالت میں بیٹھیں گے تمام ججز چیف جسٹس کی زیر صدارت, یا پھر اس فیصلے کو جو مشاورت کے بعد طے ہوگا وہ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر جاری کر دیا جائے گا. جی اچھا, یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے سماعت میں صاحبزادہ حامد رضا کے حوالے سے الیکشن کنٹیسٹ کرنے کی بات کی جا رہی ہے, تو اس حوالے سے کوئی مصدقہ جو تمام تر ڈاکیومنٹس ہیں وہ بھی عدالت میں پیش کیے گئے ہیں سنی اتحاد کونسل کے وکیل فیصل صدیقی کی جانب سے یا نہیں؟ جی, سنی اتحاد کونسل کی طرف سے جو فیصل صدیقی کے وکیل تھے ان کی طرف سے یہ چیزیں جو ہے وہ سامنے آئی تھی. اس کے بعد جو ہے یہ عمل جو سپریم کورٹ نے جو فیصلہ تھا یہ میں بتاتا چلو, یہ سنی اتحاد کونسل کا جو باقاعدہ فیصلہ تھا یہ کل عدالت نے محفوظ کر لیا تھا. اس کے بعد اب عدالت کی پروسیڈنگ نہیں ہو رہی. عدالت نے پراپرلی جو ہے یہ فیصلہ کل محفوظ کر لیا تھا اور اس کے بعد دلائل مکمل ہو گئے تھے فیصل صدیقی کے, اور دیگر اٹارنی جنرل پاکستان منصور عثمان نے اپنے دلائل کا آغاز کیا تھا, انہوں نے بھی اپنے دلائل مکمل کر لیے تھے, اور اس کے بعد جواب الجواب کا سلسلہ شروع ہوا تھا وہ بھی مکمل ہو گیا تھا. اور پوری سماعت مکمل ہونے کے بعد تقریباً یہ طویل سماعتیں تھی بنتی ہیں اس معاملے پر جس میں جو ہے وہ کئی گھنٹوں کی سماعتیں چلی ہیں, جس کے بعد یہ فیصلہ کل محفوظ ہوا تھا. اور اس فیصلے کے بعد اب صرف ایک ہی چیز تھی اور وہ یہ تھا کہ فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے, اور قاضی فائز عیسیٰ نے یہ کہا تھا کہ ہم یہ مشاورت کے بعد جو ہے اس کو بتائیں گے. تو اب اس مشاورتی اجلاس جو ہے وہ صبح قاضی فائز عیسیٰ نے جو ہے اس کو آج 2 بجے بلایا تھا, اور وہ اس وقت 13 ججز پر مشتمل جو اجلاس ہے وہ جاری ہے, اور اس میں یہ فیصلہ ہونا باقی ہے کہ کیا ان نشستوں کا کرنا ہے, یہ پارلیمان کو معاملہ بھیجنا ہے, سنی اتحاد کونسل کو یہ نشستیں دینی ہے, یا اس کے علاوہ کوئی اور حل اس کا نکالنا ہے. اس حوالے سے اس وقت جو مشاورت ہے وہ سپریم کورٹ میں جاری ہے. بہت شکریہ, آپ ہمیں اس حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے.